बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अशाम खोसा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक चैनल। आज जो सबसे पहले मैं आपको खबर सुनाना चाहूँगा वो ये कि अदालत ने परवेज़ इलाही के हक़ में फ़ैसला दे दिया है। ये कहना गलत नहीं हो कि हक़ ने हक़ के हक़ में फ़ैसला दे दिया। आज हमारे हमज़ा शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आला पंजाब नहीं रहे, जो कि अदालत के तहत ट्रस्टी वज़ीर आला इन दिनों बनाए जा चुके थे। आज सारा दिन इंतज़ार करने के बाद जो हमारी साफ़ी बरादरी है, जो जितने मुश्किल अय्याम उनके लिए ये गुजरे हैं वो सिर्फ वो जानते हैं, क्योंकि तुक तुकी बांधे टीवी पे बैठना और तजज़िये करते रहना सारा दिन मजाक नहीं होता। आज बहुत बड़ी खबर है कि परवेज़ इलाही साहब आज वज़ीर आला पंजाब बन चुके हैं और कुछ देर में अब हलफ उठाने वाले हैं, हलफ लेने वाले हैं। इमरान खान बहुत खुश थे। आज अदालत के बाहर बहुत बड़ा जमे गफ़ीर था और अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तमाम मुल्क के तमाम शहरों में इस वक्त बहुत बड़ी जमे गफ़ीर निकल चुकी है। तहरीक इंसाफ के कारकुनान की खुशियाँ मनाई जा रही हैं, मिठाइयाँ बांटी जा रही हैं। खैर ये सब चलता रहेगा। आज जितनी भी खबरें हैं उन सब का खुलासा हम निकालेंगे, देखेंगे कि आज का दिन कितना मसरूफ़ गुजरा। सबसे पहले हम रात की बात करते हैं, जब हमारी अदालत ने मुस्तरद कर दिया था उनकी जो इस्तदा थी कि हम फुल बेंच बनाने से हम इनकार करते हैं कि सितंबर तक हम लोग मौजूद ही नहीं हैं, हम लोग फ्री ही नहीं है कि आपके लिए फुल बेंच बनाई जाए। तो ये सुनने ही था कि इत्तेहादियों ने एक दोबारा प्रेस कॉन्फ्रेंस स्टार्ट कर दी और मौलाना फजलुर रहमान ने ये बात दोहराई कि हम अदालत को मुस्तरद करते हैं, अदालत के इस फैसले को भी मुस्तरद करते हैं, यानी कि हम सुप्रीम कोर्ट को मुस्तरद करते हैं। किस हवाले से? ये आपके इतना बड़ा इदारा है मौलाना फजलुर रहमान साहब, आप नेशनल टीवी पे ठहर के ये बात किस तरह कर सकते हैं कि आप सुप्रीम कोर्ट को मुस्तरद करते हैं? खैर अभी खबरें और भी हैं, इस चीज़ को इंशाल्लाह हम आखिर में इस पर तज्जिया करेंगे। इसके बाद हमारे पास जो जैसी हुकूमती इत्तेहादियों का प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है उसके अपने हक में ज़री बात पीटीआई पीछे पीछे नहीं रहना था। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए शाह महमूद कुरैशी साहब, उसके बाद शहबाज गिल साहब, उनके साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस उनकी शुरू होती है, बात करना स्टार्ट करते हैं। बहुत खुश नज़र आ रहे थे शाह महमूद कुरैशी साहब। आज का दिन उनके लिए बहुत अहम था और उनकी खुशियों, उनके जो ख्वाब थे उन्होंने कल देखे थे, आज तमाम जजेस ने उनको तबीर दे दिया, एक अच्छा ताबीर दिया उस चीज़ को। खैर इसके बाद हमारे पास जो और ख़बरें हैं, आज सुबह से वकला जितनी बरादरी थी वो अदालत में मौजूद थी। तमाम जितने भी हमारे हमज़ा शहबाज साहब के जो वकील थे इरफान कादिर साहब और अली ज़फ़र साहब, उन दोनों के आज जवाबात लिए गए। इंतज़ार में थे तमाम जो लोग थे, पूरा पंजाब, पूरा पाकिस्तान कह लें क्योंकि पंजाब पाकिस्तान की जान है। वो सारे इंतज़ार कर रहे थे कि कब आएगा फ़ैसला, कब आएगा। हर बंदा परेशान था कि अब तक तो आ जाना चाहिए, इतना देर क्यों लगा रही है अदालत, इतना आखिर ऐसा इतना सख्त फ़ैसला तो नहीं था, सिंपल सा फ़ैसला था, अब तक उसका जवाब क्यों नहीं आया, उस चीज़ का हल क्यों नहीं निकला गया। लेकिन खैर वो कहते हैं देर आए दुरुस्त आए। शाम के 7 बजते हैं, शाम के 7:30 बजे का टाइम था जब उन्होंने अपना फ़ैसला महफूज करने के बाद 7:30 बजे तमाम जिसने वो फ़ैसला सुनाना था। खैर 7:30 से 8:30 हुए और 9 बजे के करीब फ़ैसला सुना दिया गया कि परवेज़ इलाही साहब हमारे नायब वज़ीर आला पंजाब मुंतखब हुए हैं और इंशाअल्लाह कुछ देर के बाद वो हलफ बर्दारी का उनका तकरीब होगी। इमरान खान साहब बहुत खुश नज़र आ रहे थे। ये फ़ैसला सुनना था। जब जजेस ने ये फ़ैसला सुनाया बहुत बड़ा जमे गफ़ीर तमाम शहरों में निकल पड़ा। अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ बहुत बड़ा जमे गफ़ीर इस वक्त हमारे पूरे मुल्क के बहुत बड़े शहरों में निकल चुका है। खुशियाँ हो रही हैं, खुशियाँ बांटी जा रही हैं, मिठाइयाँ बांटी जा रही हैं। जबकि दूसरी तरफ अगर देखें सबके मुंह उतरे हुए थे नून लीग की तरफ से, बहुत परेशान हैं। और उसके बाद अब ज़हरी बात है पंजाब की हुकूमत उनके पास नहीं है, खैर पख्तूनख्वा भी हुकूमत उनके पास नहीं है। अब वफाक की हुकूमत लेके क्या करेंगे? उनके पास 2 ऑप्शन हैं। अब मैं इस पर तज्जिया करना चाहूँ, 2 ऑप्शन है। या तो पंजाब के अंदर जितनी भी सीटें हैं उस चीज़ से वो इस्तीफ़ा दे के अपने सेनेट से इस्तीफ़ा दे के, जो कौमी असम्बली होती है वहाँ से इस्तीफ़ा दे के अब साइड पे हो जाए तमाम सीटों से। उसके बाद दोबारा पंजाब में इलेक्शन करवाने की कोशिश करें, जो कि मतलब वो कर सकते हैं, एक ऑप्शन है उनके पास। या दूसरा फैसला ये है कि शहबाज शरीफ साहब तमाम असम्बलियाँ तहलील करके आप एक नई इलेक्शन, एक साफ़ इलेक्शन की तरफ जाएँ, जो कि पूरे पाकिस्तान का हक बनता है इस वक्त कि इलेक्शन करवाए जाएँ, एक साफ़ और शफाफ इलेक्शन करवाए जाएँ। पूरी जितनी भी इस वक्त पाकिस्तान की कौम है इस चीज़ पे गौर किए हुए है कि हमारा मुल्क किस तरह सही सलामत एक जिस कश्ती पे सवार हो चुका है वो कश्ती सही सलामत किस तरह इसने ये समंदर पार करेगी या ये रास्ता पार कर सकेगी। उस चीज़ का सिर्फ एक ही हल है, साफ और शफाफ इलेक्शन। तो
عمران خان صاحب پہلے دن سے یہ بات کر رہے تھے کہ آپ صاف اور شفاف الیکشن کروائے جائیں، جو کہ ہر ایک پوری قوم کو حق بنتا ہے، اور تمام جتنے بھی ارکان ہیں ان کو یہ بات سوچنی چاہیے تھی کہ الیکشن جلد از جلد کروائے جائیں. لیکن نون لیگ اس چیز پہ اڑی رہی کہ الیکشن نہیں کروانے، جتنا تاخیر ہو سکتی تھی. ابھی ان کا فل بینچ کا ایک آپشن تھا کہ جتنا تاخیر اس میں ہو سکے وہ کروائے، لیکن فل بینچ ظاہری بات ہے سپریم کورٹ ججز ہیں، یہ ان کو حکم نہیں دے سکتے. وہ جو فیصلہ سنائیں گے اس کو ماننا ہماری پوری قوم کا فرض ہے، ہمارا ایک بہت بڑا ادارہ ہے. اس کے بعد سماعت جیسی مکمل ہوتی ہے. فواد چودھری صاحب ظاہری بات ہے بہت ہی دلچسپ انسان ہیں، وہ کہ انہوں نے صبح بھی پریس کانفرنس کی تھی اور اس چیز کو بڑا انہوں نے مذمت کی تھی کہ جس طرح رات کو مولانا فضل الرحمان صاحب نے جتنے بھی لوگ تھے، ایک انہوں نے کہا تھا کہ سبق پڑھ کے آئے ہوئے تھے، اور انہوں نے پتہ نہیں کس نے پڑھایا تھا سبق. ہر چیز کے ہر انسان کے لب پہ یہ تھا کہ ہم مسترد کرتے ہیں. سپریم کورٹ کو آپ کس طرح مسترد کر سکتے ہیں؟ پہلا سوال تو یہ بنتا ہے. سپریم کورٹ ایک بہت بڑا ادارہ ہے اور واحد ادارہ ہے جس کو آپ کوئی سیاسی مقام تو وہ ہے نہیں کہ جسے مسترد کریں گے. ایک قانونی ادارہ ہے جس کا فیصلہ مانا پورے جتنے بھی ہمارے پاکستانی شہری ہیں، جو یہاں کی شہریت جن کے پاس ہے، جو یہاں کی شناخت رکھتے ہیں، ان سب کا فرض بنتا ہے. خیر اس چیز کا فیصلہ بعد میں آئے گا. مے بی جو جج صاحبان ہیں جو اب تک باتیں ہوئی ہیں اس کے خلاف اسٹیپ اٹھائیں، یا کنٹیمپٹ آف کورٹ جو کورٹ ان سب نے باتیں کی ہے اس دوران وہ بھی ان پہ لگے. خیر ایک الگ ٹاپک ہے. اس کے بعد اب وہی بات میں اینڈ پہ کروں گا، کفر ٹوٹا خدا خدا کر کے. اس کے ساتھ ساتھ آج ہم اگر تجزیہ کریں گے کہ آنے والے دنوں میں ہمارا جو پاکستان ہے وہ کہاں جانا، ہم اس کو کہاں دیکھتے ہیں، تو اگر ہمارے شہباز شریف تمام مسئلے تحلیل کر دیتے ہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ الیکشن دوبارہ ہوں گے، اور جو کہ مجھے لگتا ہے کہ شہباز شریف کریں گے آنے والے اس مہینے میں، اور اکتوبر میں ہمارے نئے الیکشن اور صاف اور شفاف الیکشن دوبارہ ہو پائیں گے. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اس سے پہلے جو صورتحال بن چکی پنجاب میں، نون لیگ خاموش نہیں رہے گی، جو حکومتی اتحادی ہیں ظاہری بات ہے وہ جتنا جن سے ان سے ہو سکے گا وہ ایکشن لازمی لیں گی. سب سے پہلے تو وہ تمام جتنی بھی ان کی سیٹس ہیں 178 یا 176 جتنی بھی سیٹس بنتی ہیں ان کی تمام سے استعفے دے کے وہ یہ مطالبہ کریں گے دوبارہ پنجاب میں الیکشن کروائے جائیں، جو کہ مشکل ایک مراحل ہے، لیکن ان کے پاس ایک آپشن ہے یہ. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اب جیسے ہی ہمارے پرویز الہی صاحب حلف لیتے ہیں، اور اس کے بعد ابھی کچھ دیر پہلے خبریں موصول ہو رہی تھیں کہ پرویز الہی صاحب ابھی بنے ہی نہیں تھے وزیر اعلیٰ، لیکن انہوں نے اپنے جتنے بھی وہ چارجز ہوتے ہیں انہوں نے سنبھالنا شروع کر دیے تھے. ڈی جی خان میں جو بڑے ہمارے پاس ہائی لیول رینکس کے جس طرح ڈی سی آئی جی ہوتے ہیں ان سے بھی رابطہ ہوا ان کا، انہوں نے بات کی. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ پرویز الہی صاحب کل سے کس طرح کام شروع کرتے ہیں. کیا ہماری جتنی بھی پاکستانی قوم نے ان سے امید لگا کے رکھی ہوئی تھی، کیا وہ ہماری امیدوں میں پورا اترتے ہیں یا نہیں اترتے؟ کیا جو باتیں نون لیگ کرتی تھی کہ ہم ان پہ طنز کرتے رہے کہ نون لیگ نے یہ کام نہیں کیا، کیا ہمارا پرویز الہی صاحب یہ کام کر پائیں گے؟ کیا ہماری امیدوں میں پورا اتریں گے؟ یہ ہم دیکھیں گے چند دنوں تک. لیکن اس سے پہلے اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کی معیشت اب بہتر ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی. لیکن جو دوسری بات اگر ہم جو ہمارے خطرے کی یہ بات ہے وہ یہ ہے کہ اب ہمارے پاس وفاق میں بیٹھے ہوئے ہیں نون لیگ اور جو صوبوں میں بیٹھی ہوئی ہے پی ٹی آئی. ظاہری بات ہے دونوں کی بنتی نہیں ہے شروع سے، اور اب لڑائیوں سے ہٹ کے دوسرے مجھے نہیں سمجھ آتی کہ حکومت کس طرح چلے گی. یہ بھی ہمارے لیے بہت مشکل مراحل ہے کہ خوشی کی بات یہ بھی نہیں کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی ہے اور پر وفاق نون لیگ بیٹھی ہوئی ہے. یہ بھی ایک ہمارے پاکستانی کے لیے خطرے کی گھنٹی ہے، کیونکہ کبھی بھی وفاق میں اور نیچے صوبائی جو حکومت ہوتی ہے وہ اگر ڈیفرنٹ ہو تو بالکل بھی ساتھ چلنا مشکل ہو جاتا ہے. جتنے بھی ہمارے فارن ایکسچینج جتنی بھی چیزیں ہوتی ہیں وہ وفاق کے پاس ہوتی ہیں. آپ کے جتنے بھی قانون بناتے ہیں وفاق بناتی ہے، جتنی بھی چیزیں سنبھالنی ہوتی ہیں وفاق سنبھالتی ہے، یہاں اور بجٹ تک وفاق بنا رہی ہوتی ہے، مین بجٹ ہوتا ہے. تو عمران خان کو دیکھتے ہیں وہ کس طرح اپنے ان چیزوں کو سنبھالیں گے. اب ہماری جو سننے میں آ رہا تھا کہ عمران خان صاحب آج شام یا کل صبح قوم سے خطاب بھی کریں گے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا فردر پروسیجر کیا ہوتی ہے، اور ہم آپ تک یہ خبریں ساتھ ساتھ پہنچاتے رہیں گے. انشاءاللہ امید ہے کہ پاکستان بہتری کی طرف گامزن ہوگا، اور اللہ تعالیٰ اس کا حامی و ناصر ہوگا. بہت جلد پاکستان کے حوالے سے ہم بات کریں گے. پیٹرول نیچے آئے گا، معیشت بہتر ہوگی، اور ڈالر بھی نیچے آئے گا. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے آپ سے اگلے پروگرام میں. خدا حافظ.